बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लेस्को सार्फिन को फिर से करंट लगाने को तैयार। ओवर बिलिंग के लिए बोगस डिटेक्शन बिल्स चार्ज करने का प्लान। 30 से 50% शरह पर जाली डिटेक्शन बिल्स चार्ज करने पर काम शुरू। लाइन लॉसेस और रिकवरी की शरह 100% की जाएगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की हदायत पर सार्फिन को रिफंड दिया गया था। अपना मलबा सार्फिन पर डालने के लिए लेस्को का एक और पैंतरा ओवर बिलिंग की मद में रिफंड होने वाले बिलों पर 30 से 50% की शरह के मुताबिक जाली डिटेक्शन बिल्स चार्ज करने का प्लान बना लिया। लेस्को बड़े कमर्शियल और सनती सार्फिन को जाली डिटेक्शन बिल्स चार्ज करेगा। इस तरह सार्फिन के बिलों में मिलने वाली करोड़ों रुपए की क्रेडिट एडजस्टमेंट की रकूम अचानक कम हो जाएंगी। क्रेडिट शुदा बिलों पर बोगस डिटेक्शन बिल्स चार्ज होने से कंपनी को इजाफी यूनिट्स मिलेंगे। इजाफी यूनिट्स के साथ लाइन लॉसेस मुरत्तब, जबकि रिकवरी की शरह भी 100% हो जाएगी। दूसरी जानिब लेस्को की मुतादिद डिविजन्स में डेड डिफॉल्टर्स को डिटेक्शन बिल चार्ज करने का प्लान भी बना लिया गया है। डेड डिफॉल्टर्स के अकाउंट सिस्टम में ओपन करके बोगस डिटेक्शन बिल्स चार्ज होंगे। वाज़ेह रहे कि वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने लेस्को को ओवर बिलिंग से मना करके सारिफिन को रिलीफ दिया। लेस्को ने पहले अफसरान को ओवर बिलिंग का टास्क दिया। FIA ने लेस्को अफसरान को हेडक्वार्टर्स तलब करके ओवर बिलिंग से रोका तो लेस्को ने लाइन लॉसेस का बोझ सारिफिन पर डालने का नया तरीका निकाल लिया। महफूज पंजाब के लिए 8 बड़े इकदाम का आगाज। पाकिस्तान के पहले चाइल्ड सेफ्टी वर्चुअल सेंटर का इफ्तिताह। व्हाट्सएप पर भी 15 की सहूलत दस्तयाब। शहरियों को शिकायत पर फौरी रिस्पॉन्ड किया जाता है। वज़ीर आला मरियम नवाज सेफ सिटीज़ टीम की कारकर्दगी पर खुश, कहा पूरे पंजाब को महफूज बनाएंगे। नवाज शरीफ ने अपने VN मेरा पंजाब महफूज से महफूज तर के तहत 8 बड़े इकदाम उठाए हैं। वज़ीर आला ने चाइल्ड सेफ्टी वर्चुअल सेंटर का इफ्तिताह किया। गर्ल्स पुलिस कम्युनिकेशन ऑफिसर के साथ मिलकर सेफ सिटी वुमेन हॉस्टल का संगे बुनियाद रखा। स्कूल ऑफ पुलिस टेक्नोलॉजीज एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अलबेरूनी इंस्टीट्यूट ऑफ रिसर्च एंड इनोवेशन का इफ्तिताह किया। मरियम नवाज शरीफ ने सेफ सिटी अथॉरिटी ऑडिटोरियम का इफ्तिताह भी किया। हॉस्टल की तकमील के लिए 25 जनवरी की डेडलाइन मुकर्रर की। वज़ीर आला ने 15 सेंटर की नई इमरजेंसी 15 डेमो मरकज सेफ सिटी में कायम ट्रैफिक सेंटर का दौरा किया। मरियम नवाज शरीफ ने सेफ सिटी में तकरीब से खिताब में कहा, सेफ सिटी नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और PMLN काबरीन चाइल्ड है। अवाम इमरजेंसी की सूरत में न सिर्फ तरक्की में लीड करा है बाकी, और पंजाब इंशाल्लाह ताला खिदमत में भी लीड करेगा, बल्कि रिकॉर्ड्स बनाएगा इंशाल्लाह ताला। और जब आप 15 पे कॉल करते हैं तो हम अपनी आपकी हेल्प डिस्पैच करते हैं, उसमें जो 1500 व्हीकल्स हैं, गाड़ियां हैं पुलिस की, वो कनेक्टेड हैं इस पूरे सिस्टम के साथ। उनके पास टैब्स, उनके नस्ब हैं। इस मौके पर अस्मा बुखारी, जाहिद अख्तर समान, जिशान मलिक, बिलाल कमियाना और दीगर मौजूद थे। लॉरेक्स कॉलोनी तक गुलशन रावी सीवरेज मंसूबा तरामीम के बाद मंसूबे की लागत 53 अरब तक पहुंच गई। मंसूबा फाइनल मंजूरी के लिए PND बोर्ड को भेज दिया गया। उधर पंजाब पुलिस को रवा माली साल में 20,000 से गाड़ियों और मोटरसाइकिलों के लिए पेट्रोल के लिए फंड्स मिल गए। कॉलोनी तक गुलशन रावी सीवरेज मंसूबे की लागत तरामीम के बाद 53 अरब तक पहुंच गई। मंसूबा फाइनल मंजूरी के लिए PND बोर्ड को भेज दिया गया। एलिवेटेड एक्सप्रेस मंसूबे की वजह से मंसूबे में तरामीम की गई। हुकाम के मुताबिक अपडेट फिजिबिलिटी स्टडी के लिए मंसूबे में तरामीम करना पड़ी। पंजाब पुलिस को रवा माली साल में 20,000 गाड़ियों और मोटरसाइकिलों के लिए पेट्रोल के लिए फंड्स मिल गए। लाहौर समेत पंजाब भर के लिए 9 करोड़ 80 लाख रुपए के फंड्स मंजूर हो गए। पंजाब पुलिस को रवा माली साल में गुज़िश्ता साल की निस्बत 30 करोड़ के इजाफी फंड्स जारी किए गए। रवा माली साल के पहले क्वार्टर में 2 अरब 40 करोड़ के फंड्स जारी हुए। IG पंजाब ने पेट्रोल के फंड्स तकसीम कर दिए। लाहौर पुलिस और ट्रैफिक पुलिस को 18 करोड़ से जायद के फंड्स जारी कर दिए गए, जबकि महकमा खजाना ने डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी को 10 अरब 10 करोड़ रुपए जारी कर दिए हैं। ये बजट डॉक्टरों और हेल्थ स्टाफ की तनख्वाहों और ऑपरेशनल अखराजात पर खर्च होगा। महकमा खजाना ने एजुकेशन अथॉरिटीज को 41 अरब रुपए जारी किए हैं। 41 अरब रुपए स्कूल टीचर्स की तनख्वाहों और दीगर ऑपरेशनल अखराजात पर खर्च किए जाएंगे। महकमा खजाना ने बजट ऑनलाइन कर दिया है। दौरान सर्विस इंतकाल करने वाले मुलाजमीन के बच्चों को नौकरियां नहीं मिलेंगी। पंजाब हुकूमत ने 17A रूल के तहत भर्ती पर पाबंदी आयद कर दी। सरकारी मुलाजिम की वफात पर एक बेटे, बेटी या बीवी को नौकरी दी जाती थी।
اب دوران سروس وفات پانے والے ملازمین کے بچوں کو سرکاری نوکری نہیں ملے گی۔ حکومت پنجاب نے مرحوم ملازمین کے بچوں کو سرکاری نوکری دینے کا قانون ختم کر دیا۔ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ پنجاب نے سرکاری نوکری دینے کے رولز میں ترمیم کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ رول 17 کے تحت دوران سروس وفات پانے والے افراد کے بچوں کو سروس کوٹے پر سرکاری ملازمت نہیں ملے گی۔ اس سے قبل رول 17(a) کے مطابق سرکاری ملازم کی دوران سروس وفات پر ایک بیٹی کو سرکاری نوکری دی جاتی تھی۔ معاشرتی علوم اور اسلامیات کے نمبرز کا معاملہ، بورڈ کا وضاحتی نوٹیفیکیشن جاری۔ تعلیمی سیشن 2024 اور 25 میں نہم میں اسلامیات کا 100 نمبر کا پرچہ ہوگا۔ دہم میں معاشرتی علوم کا 100 نمبر کا پیپر ہوگا۔ آئندہ دہم کلاس میں اسلامیات کا پیپر نہیں ہوگا۔ بھر کے تعلیمی بورڈز نے ایجوکیشن اتھارٹیز کو معاشرتی علوم اور اسلامیات کے پیپرز بارے وضاحتی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق تعلیمی سیشن 2024-25 میں نہم کلاس میں 100 نمبر کا اسلامیات کا پیپر ہوگا۔ رواں سیشن میں نہم کلاس میں معاشرتی علوم کا پیپر نہیں ہوگا۔ تعلیمی سیشن 2025-26 میں دہم کلاس میں معاشرتی علوم کا 100 نمبر کا پیپر ہوگا۔ آئندہ تعلیمی سیشن میں دہم کلاس میں اسلامیات کا پیپر نہیں ہوگا۔ تمام ایجوکیشن اتھارٹیز مذکورہ شیڈول کے مطابق بچوں کو پیپرز کی تیاری کروانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ مردم شماری میں ڈیوٹی دینے والے 5,500 ٹیچرز کی سنی گئی۔ ضلعی انتظامیہ نے شمار کنندگان کی ادائیگی کے لیے فنڈ جاری کر دیے۔ دوسری جانب لاہور میں ان سروس پروموشن کے لیے ہزاروں اساتذہ خوار، پروموشن کے لیے 811 آسامیاں خالی ہیں، تاحال سیٹوں کا ڈیٹا فراہم نہیں کیا گیا۔ مردم شماری میں ڈیوٹیاں دینے والے لاہور بھر کے 5,500 ٹیچرز کی 1.5 سال بعد سنی گئی۔ ضلعی انتظامیہ نے شمار کنندگان کی ادائیگی کے لیے فنڈز جاری کر دیے۔ فی شمار کنندہ 25,000 روپے ادا کیے جانے ہیں۔ لاہور بھر کے شمار کنندگان کو 10 کروڑ روپے سے زائد کی ادائیگیاں کی جانی ہیں۔ ادائیگیوں کے لیے لاہور کی 5 تحصیلوں میں سیل قائم کر دیے گئے۔ ماڈل ٹاؤن تحصیل میں 1300 اساتذہ نے ڈیوٹیاں سر انجام دیں۔ باقی 4 تحصیلوں میں 1,000 اساتذہ نے مردم شماری کی ڈیوٹیاں دی تھیں۔ ہر تحصیل میں ادائیگی کے لیے ایک سیل قائم کر دیا گیا۔ ضلعی انتظامیہ کے مطابق اساتذہ متعلقہ تحصیل میں قائم سیل سے معاوضہ وصول کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب لاہور میں ان سروس پروموشن کے لیے 811 آسامیاں خالی ہیں۔ جنرل سیکرٹری پنجاب ٹیچرز یونین رانا لیاقت علی کا کہنا ہے کہ DEO ایلیمنٹری سیکنڈری کی جانب سے تاحال سیٹوں کا ڈیٹا فراہم نہیں کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ DPC کے باوجود آسامیوں کی فہرست جاری نہ کرنا ناانصافی ہے۔ گورنمنٹ مزنگ ٹیچنگ اسپتال کا زوال، ٹیچنگ کا سٹیٹس ختم کر کے DHQ اسپتال کا درجہ دے دیا گیا۔ انتظامی اور مالی کنٹرول بھی محکمہ پرائمری ہیلتھ کے سپرد کر دیے گئے۔ گورنمنٹ مزنگ ٹیچنگ اسپتال دوبارہ اپنی پوزیشن پر واپس آ گیا۔ مزنگ اسپتال کو ٹیچنگ اسپتال بنانے میں ناکامی پر سٹیٹس تبدیل کر دیا گیا ہے۔ صوبائی کابینہ کی منظوری سے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے اسپتال کو ڈاؤن گریڈ کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ اسپتال کو DHQ اسپتال کا درجہ دے کر اس کا انتظامی اور مالی کنٹرول محکمہ پرائمری ہیلتھ کے سپرد کر دیا گیا ہے۔ قیدیوں کے لیے اچھی خبر، جیلوں میں اب کھانے میں کڑاہی، قورمہ اور پلاؤ ملے گا۔ قیدیوں کو ہر روز کھانے میں چکن فراہم کیا جائے گا۔ IG جیل خانہ جات میاں فاروق نذیر کہتے ہیں کہ تمام جیلوں میں ہفتے میں 7 دفعہ کھانے میں چکن فراہم کیا جائے گا۔ قیدیوں کے لیے اچھی خبر، جیلوں میں اب کھانے میں کڑاہی، قورمہ اور پلاؤ ملے گا۔ قیدیوں کو ہر روز کھانے میں چکن فراہم کیا جائے گا۔ IG جیل خانہ جات میاں فاروق نذیر کا کہنا ہے کہ تمام جیلوں میں ہفتے میں 7 دفعہ کھانے میں چکن فراہم کیا جائے گا۔ روزانہ 2800 سے 3000 کیلوریز پر مشتمل کھانا فراہم کرنے کے لیے مینیو اپ گریڈ کر دیا گیا ہے۔ سالن کی گریوی بہتر بنانے کے لیے 25% پیاز، ادرک، ٹماٹر کی مقدار بڑھائی گئی۔ کھانے کا ذائقہ بہتر بنانے کے لیے کسوری میتھی کا اضافہ کیا گیا ہے۔ قبل ازیں ہفتے میں 6 روز چکن فراہم کیا جاتا تھا۔ کیلوریز کے تعین کے لیے ماہرین کی رائے سے مینیو ترتیب دیا گیا ہے۔ پنجاب میں 3 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ۔ خلاف ورزی پر کریک ڈاؤن نقص امن کا باعث بننے والے 30 روز تک جیل میں رہیں گے۔ لاہور پولیس نے 60 افراد کی نظر بندی کے احکامات حاصل کر لیے۔
तहरीक इंसाफ ने दफ़ा 144 का निफाज हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। शहर में दफा 144 की खिलाफ वर्जियों पर क्रैकडाउन जारी। नक्शे अमन का बायस बनने वाले 30 रोज तक जेल में रहेंगे। पुलिस हुकाम के मुताबिक 60 से ज्यादा मुल्जिमान को गिरफ्तार किया गया था, जिसमें से 26 के नजरबंदी के अहकामात पर उन्हें जेल भेजा गया, जबकि बाकियों से हलफनामे लेकर उन्हें छोड़ दिया गया। पुलिस ने तमाम बस स्टैंड को भी एहतजाज के लिए गाड़ियां देने से रोक दिया था और इस हवाले से बस स्टैंड से पुलिस ने हलफनामे भी लिए, जिनके मुताबिक खिलाफ वर्जी करने वालों की बस स्टैंड और रूट्स को कैंसिल कर दिया जाएगा। लाहौर पुलिस ने सियालकोट मोटरवे और रिंग रोड पर कार्रवाई की। 150 से ज्यादा कारकुन गिरफ्तार कर लिए। जराये के मुताबिक तहरीक इंसाफ के कारकुन जमात इस्लामी के कारकुन बनकर इस्लामाबाद जाने की कोशिश कर रहे थे। गिरफ्तार होने वाले अफराद में ज्यादा तादाद तहरीक इंसाफ के कारकुनान की है। पुलिस की तरफ से गिरफ्तार होने वाले कारकुनान को मुख्तलिफ थानों में बंद करवाया गया। लाहौर पुलिस ने इस्लामाबाद जाने वाले रास्तों पर सख्त नाकाबंदी कर रखी है। पुलिस ने गुज़श्ता रात भी मुख्तलिफ इलाकों में छापे मारे और 100 से ज्यादा अफराद को गिरफ्तार किया था। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने भी दफा 144 को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। PTI के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल पंजाब जुबैर कसाना ने दरख्वास्त दायर कर दी। दरख्वास्त में पंजाब हुकूमत, होम सेक्रेटरी, डिप्टी कमिश्नर समेत दीगर को फरीक बनाया गया। दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि अदालत पंजाब हुकूमत के दफा 144 के निफाज के नोटिफिकेशन जारी करे। पंजाब पुलिस में DSP से SP के ओहदे पर तरक्कियों का मामला। जनरल एग्जीक्यूटिव कैडर और ट्रैफिक कैडर के सीनियर 36 DSPs का रिकॉर्ड तलब कर लिया गया है। पंजाब पुलिस में DSP से SP के ओहदे पर तरक्कियों के लिए जनरल एग्जीक्यूटिव कैडर और ट्रैफिक कैडर के सीनियर 36 DSPs का रिकॉर्ड तलब कर लिया गया। माली हैसियत, किरदार और क्रिमिनल रिकॉर्ड मांगा गया है। मरासले के मुताबिक DSPs को रिकॉर्ड IG ऑफिस से मुतलका अफसरान को भिजवाने का हुक्म दिया गया है। जिन DSPs का रिकॉर्ड तलब किया गया है उनमें मिस रुबीना अब्बास, बाबर अली, शकील खोखर, मियां अबसार अहमद, जुल्फकार गिलानी, जफर इकबाल, कायवान करीम अब्बासी, इमरान मुश्ताक मलिक शामिल हैं। जफर अब्बास नकवी, रियाज अहमद, फवाद अहमद, रजाकार हुसैन शाह, हाकिम अली खान, मुनीर बदर, उसाफ वहला, अब्दुर्रहमान भी शामिल हैं। ट्रैफिक कैडर के DSPs में तहसीलदार सलीम शाह, आसिफ जमान, रियाज अहमद, सजाद अहमद खान, असगर अली, मंसूर नाजी और मोहम्मद इब्राहिम शामिल हैं। यहाँ पर आपको बताएं कि लेस्को के एक्सियन रबियार को जेल से रिहा कर दिया गया। FIA ने एक्सियन रबियार को ओवर बिलिंग मुकदमे में गिरफ्तार किया था। हाईकोर्ट से जमानत मिलने पर एक्सियन रबियार को रिहा कर दिया गया है। लेस्को के एक्सियन को जेल से रिहा कर दिया गया है। FIA ने एक्सियन रबियार को ओवर बिलिंग मुकदमे में गिरफ्तार किया था। हाईकोर्ट से जमानत मिलने पर एक्सियन रबियार को रिहा कर दिया गया है। चांसलर गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से पंजाब की विमेन यूनिवर्सिटीज़ की वाइस चांसलर्स की मुलाकात। वाइस चांसलर ने गवर्नर पंजाब को यूनिवर्सिटीज़ बारे ब्रीफिंग दी। गवर्नर हाउस में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर से वाइस चांसलर रावलपिंडी विमेन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर अनिला कमाल, होम इकनॉमिक्स यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर फलीहा जहरा काजमी ने अलग अलग मुलाकात की। गवर्नमेंट कॉलेज विमेन यूनिवर्सिटी फैसलाबाद की प्रोफेसर जिले हुमा भी इस मौका पर मौजूद थी। वाइस चांसलर ने गवर्नर पंजाब को यूनिवर्सिटीज़ के बारे में ब्रीफिंग दी। इस मौका पर गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान का कहना था कि मुल्क और कौम की तरक्की के लिए ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना बहुत ज़रूरी है, जबकि तालिबात को हॉस्टल्स और तालीमी इदारों में महफूज और बेहतर माहौल मुहैया करने के लिए इक़दाम उठाए जा रहे हैं। वज़ीर सेहत की ज़ेर सदारत CEO's हेल्थ MS कॉन्फ्रेंस चीफ मिनिस्टर चिल्ड्रन एमरजेंसी के प्रोग्राम लॉन्च किया गया। ख्वाजा इमरान नज़ीर कहते हैं चाइल्ड एमरजेंसी से बच्चों की शरह अमवात में 50% कमी होगी। सलमान रफीक का कहना है कि मोटरवे पर हर 30 किलोमीटर पर रेस्क्यू की एम्बुलेंस मौजूद होगी। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक और ख्वाजा इमरान नज़ीर के ज़ेर सदारत CEO's हेल्थ और MS कॉन्फ्रेंस हुई। दोनों वज़राए ने CEO चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन डॉक्टर एहसन रूबानी के हमरा चीफ मिनिस्टर चिल्ड्रन एमरजेंसी केयर प्रोग्राम लॉन्च किया। वाहदे मुल्क के मुफाद में नहीं, पाकिस्तान के चैम्बर्स ने अपना फैसला सुना दिया। रिफॉर्म्स के नाम पर मुल्क का नुकसान किया जा रहा है, की बजाय तनज़ली का शिकार है। साबिक निगरान विभाग की वज़ीर एजाज का कहना था कि बिजली बहुत मसला इसकी कीमत है। बिजली की कीमत 25 रुपये यूनिट होनी चाहिए। थिंक टैंक और फेडरल के मरकजी कायदीन ने मुल्की मईशत को दरपेश अफरियत IPPs के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की। डॉक्टर गौहर एजाज का कहना था कि पूरे मुल्क के चैम्बर ने IPPs के खिलाफ फैसला सुना दिया। ये मादे मुल्क के हक में नहीं। बिजली तो है मगर मसला कीमत का है। बिजनेस कम्युनिटी तमाम डिस्कोस के साथ है। दुनिया भर में 7 से 8 सेंट मुल्की सनत 16 सेंट पर कैसे चलेगी।
میں آپ کو یقین دہانی دلاتا ہوں کہ جو کانٹریکٹس کے ہیں یہ کانٹریکٹس اگر ایمانداری پہ بیس ہوتے، اگر یہ کانٹریکٹس سارے کے سارے اس بات پہ بیس ہوتے کہ جناب یہ ملک کی خدمت کے لیے اور ساری صرف کیپیسٹی ہی ان کی مسئلہ ہوتا، شاید ہم یہ بات نہ کرتے کہ ان کا فورنزک آڈٹ کرا۔ صدر بزنس ڈیولپمنٹ تھنک ٹینک سابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ سرمایہ کار اگر بھاگیں گے تو بجلی کی قیمت کی وجہ سے بھاگیں گے۔ بامقصد پلاننگ، کوالٹی انفارمیشن اور ریسرچ ڈیٹا سے اس کا متبادل حل دیکھنا ہوگا۔ ماضی کی حکومت کو مجرم بنا کر باہم دست و گریباں نہیں ہونا۔ کہ تمام لوگ اگر بھاگیں گے تو صرف ایک وجہ سے بھاگیں گے اور وہ ہے بجلی۔ کیا صرف اور صرف کیپیسٹی چارجز کو ایڈریس کرنے سے یہ ریورس ہو جائے گا اور مسئلہ حل ہو جائے گا؟ کیا ٹرانسمیشن کا جو شیڈ ہے اس انٹائر انرجی پالیسی میں؟ سابق صوبائی وزیر صنعت ایس ایم تنویر، صدر فیڈریشن چیمبر عاطف اکرام شیخ، ریجنل چیئرمین ذکی اعجاز، سابق صدر لاہور چیمبر سید الماس حیدر، امجد چودھری، آصف انعام نے بھی اظہار خیال کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی 69ویں سالگرہ کی مناسبت سے گورنر ہاؤس میں سیمینار کا انعقاد۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان، سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف، سہیل وڑائچ، میاں مصباح الرحمان کی شرکت۔ صدر مملکت کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا۔ پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے زیر اہتمام گورنر ہاؤس میں آصف علی زرداری کی 69ویں سالگرہ کی مناسبت سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان، سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف، سہیل وڑائچ، میاں مصباح الرحمان، ڈاکٹر خالد جان، سمینہ خالد گرکی نے شرکت کی۔ اسلم گل، عزیز الرحمان چند، رانا فاروق سعید، شہزاد سعید چیمہ، منور انجم، نوید چودھری شریک ہوئے۔ گورنر پنجاب نے کہا عوامی مشکلات کا ادراک ہے، پوری کوشش ہے کہ عوام کو کسی طرح ریلیف دلائیں۔ اگر وہ آصف علی زرداری صاحب کے ویژن کے مطابق ان کے مشوروں پہ چلیں تو میرے لیے کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ انشاءاللہ پاکستان کی تعمیر و ترقی بہت تیزی سے جو ہے وہ آگے بڑھے۔ راجہ پرویز اشرف کا کہنا تھا کہ صدر آصف علی زرداری مفاہمت کے بادشاہ ہیں، جبکہ اس موقع پہ سہیل وڑائچ نے بھی اظہار خیال کیا۔ لیڈر وہ بنے گا، لیڈر اس کو ہم مانیں گے جو سب سے بڑی، سب سے زیادہ قربانی دے گا۔ تو یہ سارا کچھ ہمارے سامنے ہے، پورے پاکستان کی سیاسی بساط آپ کے سامنے ہے۔ یہاں اگر کوئی قربانیوں کی بات ہو تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کی قیادت اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کا گھرانہ، اس کا کوئی تقابل ہے ہی نہیں۔ آصف علی زرداری نے پہلا فیصلہ کیا کہ نہیں، اس سے آگ بھڑکے گی، اس سے ملک میں تماشا لگے گا، مخالفوں کی دکانیں جلیں گی، ٹرینیں جلیں گی۔ اس نے پہلے دن ہی نعرہ لگایا پاکستان کھپے، اور محترمہ بے نظیر بھٹو کو اتنے بڑے صدمے کے بعد خاموشی سے دفن کر دیا۔ سیمینار میں جمیل منچ، اکرام ربانی، احمد جواد رانا، عنایت علی شاہ، انجم بٹ شریک ہوئے۔ منور انجم، چودھری محمد ریاض، افراز نقوی، نرگس خان، احسن رضوی، ذیشان شامی نے شرکت کی۔ ندیم ملک، اسلم گڑھا، رانا خالد، طاہر غالب، نسیم سوترا، ناصرہ شوکت، ختیجہ حسن شریک ہوئیں۔ شاہدہ جبی، صداقت شیروانی، عائشہ شوکت، بیلم حسنین، ڈاکٹر رفیق، عامر نصیر بٹ، اشرف خان شریک ہوئے۔ شرکاء نے صدر مملکت کی ملک و قوم کے لیے خدمات کو سراہا اور مل کر آصف علی زرداری کی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ جیالوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ کیمرہ مین انجم شہزاد کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔